सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। सरकार गुलाब शाह बीड़ी पीते थे बहुत, क्या बोला तूने? अपनी शान के मुताबिक। उनके पेट में तकलीफ हुई, एक डॉक्टर उनको बहुत मानता था, तो डॉक्टर बाबा को ले गया हॉस्पिटल। तो डॉक्टर ने जब चेकअप किया तो कहा कि ऐसा करें, इनके पेट में एक ऑपरेशन होगा, तब ये मर्ज दूर हो जाएगा। क्या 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 क्या? इनको ओटी में लेके चले गए, ऑपरेशन थिएटर में। जब सरकार गुलाब शाह को ऑपरेशन थिएटर में गए और लिटा दिया, डॉक्टरों की पूरी टीम आ गई, ऑपरेशन करने की नौबत आई, तो डॉक्टर ने कहा कि बाबा हम एक बेहोशी का इंजेक्शन लगाना चाहते हैं। नहीं। तो गुलाब शाह फरमाते हैं बेहोशी का इंजेक्शन न लगाओ, खाली मुझे बीड़ी दे दो बस। बेहोशी का इंजेक्शन मत लगाओ, मुझे खाली बीड़ी दे दो बस। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि बाबा ये ऑपरेशन थिएटर है, यहाँ बीड़ी नहीं पी सकते। बात तो सही है। ये डॉक्टर लोग हैं, इनको नशे से बड़ी एलर्जी है, आप बीड़ी न पिए। फरमाया नहीं नहीं नहीं, मैं बीड़ी से ही काम चलाऊंगा, मैं बीड़ी से काम चलाऊंगा। बीड़ी बहुत पीते हैं, दे दो भाई इनको बीड़ी। इधर ऑपरेशन की नौबत आई और बाबा जी ने बीड़ी सुलगाई। ऑपरेशन शुरू हो गया बगैर बेहोशी का इंजेक्शन लगवाए हुए। सरकार गुलाब शाह बीड़ी पी रहे थे और डॉक्टर उनका ऑपरेशन कर रहे थे। मैं कब हो गया ये? कब हुआ कब? ऑपरेशन हो गया, तब ये ठीक हो गई। 8-10 दिन के बाद जब वो शिफा पाके अपने हुजरे में अपनी खानकाह में आए, वो डॉक्टर जो आपको बहुत मानता था वो करीब आया। उसने कहा बाबा, फरमाया क्या बात है? कहा कि मेरे हार्ट में बहुत तकलीफ है, प्रॉब्लम है, मगर क्यों? अटैक की शिकायत ना हो जाए। मैंने इससे पहले चेकअप करवाया था, मरज मेरा बड़ा सख्त है, आप दुआ फरमा दीजिए। मैं आज फिर जा रहा हूं और अगर रिपोर्ट बेहतर ना आई तो जल्दी ऑपरेशन होगा। फरमाया जाओ, अल्लाह जो चाहेगा वो होगा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। उसने नए सिरे से चेकअप करवाया तो उसकी जो नई रिपोर्ट आई उसमें वो मरज गायब था। अरे वाह, ऐसा कैसे हो सकता है? दोनों रिपोर्ट को लिया, गुलाब शाह की बारगाह में आया, कहा बाबा, कहा क्या बात है? कहा कि इससे पहले की रिपोर्ट ये है, मरज था, उसके बाद की रिपोर्ट ये है, इसमें मरज नहीं है। खाओ माँ कसम। अजीब बात है, डॉक्टर लड़ रहे हैं। उनसे कह दो कि मैंने गुलाब शाह का ऑपरेशन किया है, गुलाब शाह ने मेरा ऑपरेशन किया। अभी इस मौलवी साहब ने इतनी बड़ी बोंगी मारी है, लेकिन इनको खुद समझ नहीं आ रही। वो कहते हैं ना कि जब अल्लाह ताला अकल छीन लेता है ना, तो आप फिर किसी को कुरान घोल के भी पिला दो, उसको शऊर नहीं आ सकता। अभी बंदा खुद बता रहा है कि गुलाब शाह ने जब अपना ऑपरेशन करवाना था तो फिर वो गया है ऑपरेशन थिएटर एक डॉक्टर के पास या किसी सर्जन के पास, और जब किसी मुरीद के ऑपरेशन की बारी आई है तो पीर साहब ने बस ऐसे ही बोला जा और हो गया। पीर साहब इतने अगर काबिल थे, वो फूल जड़ी के बेटे गुलाब शाह, वो अपना इलाज खुद क्यों नहीं कर सकता? इस बंदे का तो कम से कम बायकॉट करो। दावत इस्लामी वालों को तुम नहीं कर सकते, इलियास कादरी तुम्हें बहुत प्यार है उसका नहीं कर सकते, तो इस बंदे का तो कोई हिसाब किताब निकालो यार बैठ के। ये इलियास कादरी का प्रो वर्जन है, बैठे बैठे कहानियां बनाता रहते बैठे बैठे, और उन कहानियों को ये नाम देते मार्फत का। मतलब चप्पलों से मारे ऐसे बेवकूफ इंसान, और इनसे बेवकूफ लोग हुए जो ऐसे जहनों को बुलाते हैं। यार मुझे हैरानी होती है यार, अकल का कोई काम नहीं है इनकी महफिलों में, अकल और शऊर का कोई काम नहीं है। और कुरान बार बार जोर दे रहा है कि अकल वालों के लिए निशानियां हैं, अकल वालों के लिए निशानियां हैं। ये वही मिसाल है इलियास कादरी वाली कि जब इलियास कादरी को कोई मसला हुआ था तो उनका सुना था कि उनको वो छोटा पेशाब बंद हो गया था, तो जब उनको इलाज की जरूरत पड़ी तो वो शिफा इंटरनेशनल और बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में गए, वहां जाके अपना इलाज कराया, और उनके मुरीदैन जो हैं वो दुआएं मांग रहे थे टेलीविजन के ऊपर बैठ के। मेरे ख्याल से वो वीडियो गलबन आपने सबने देखी होगी। तो सवाल सिर्फ मेरा इतना है कि वहां पर इलियास कादरी ने अपना इलाज नहीं किया, उसी तरह से ये गुलाब चंद ये नहीं कि वो अपना इलाज नहीं कर सकते तो वो तुम्हारा क्या करेंगे। राबिया बसरिया हरम शरीफ की तरफ चली, इधर हजरत हसन बसरी चले। ठीक है। हजरत हसन बसरी पहले पहुंच गए, जाके देखा काबा ही नहीं था। खाओ माँ कसम। कहने लगे अल्लाह तेरा घर कहाँ है? आवाज आई हसन, मेरा काबा एक मेरी बंदी के तवाफ के लिए गया। असंभव, असंभव। आपने सफर शुरू किया, वापस वहां पहुंचे जिस रास्ते से हजरत राबिया बसरिया आ रही थी। देखा तो राबिया बसरिया के चारों तरफ काबा तवाफ कर रहा था। मैं कब हो गया ये? कब हुआ कब?
غالباً میں نے کل بھی آپ کو یہ بات کی تھی کہ ان لوگوں کی نظر میں اللہ رسول کی کوئی عزت نہیں ہے، اللہ کے گھر کی کوئی عزت نہیں ہے، اللہ کی کتاب کی کوئی عزت ویلیو نہیں ہے۔ انہوں نے اللہ کی کتاب کو، اللہ کے گھر کو، آپ علیہ السلام کی ذات کو، دین اسلام کو صرف استعمال کیا ہوا ہے اپنے بزرگوں کی اور رابعہ بصری کی یا جو بھی ان کو مل گئے ان کی شان کو بڑھانے کے لیے اور آپ لوگوں سے مال مانٹنے کے لیے۔ یا پھر میں یوں کہوں کہ رابعہ بصری بھی توحید پرست تھی، حسن بصری بھی توحید پرست تھے۔ ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے نام پر یہ لوگوں سے چندے لے رہے ہیں، ان کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں۔ یہ سارے توحید پرست لوگ تھے، جتنے بھی جن کا کتابوں میں نام ہے، شیخ عبد القادر جیلانی، حسن بصری یا جو بھی، یہ سارے اگر ولی بھی تھے تو یہ توحید پرست تھے، جس طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تھی کہ پتہ نہیں کوئی انگریز یہودیوں کا طبقہ یہاں پر آیا یا پتہ نہیں انگریزوں نے ہم پر ایسے جو ہے وہ عذاب مسلط کیے ہیں، چھوڑے ہیں ہم پر یہودی، جنہوں نے داڑیاں رکھ کے اور کلمہ پڑھ کے ایسی تسی مچا رکھی ہے۔ خدا کے لیے اپنے ارد گرد ان بہروپیوں کو پہچانے۔ دو باتوں میں سے ایک آج آپ کو ماننی پڑے گی، یا تو وہ لوگ جھوٹے تھے جن کے یہ قصے سنا رہے ہیں، یا تو انہوں نے اسلام کو برباد کیا ہے، یا پھر یہ لوگ جھوٹے اور ان لوگوں نے اسلام کو اور ان کے نام کو برباد کر رہے ہیں۔ خدا کے لیے پہچانے، اپنے بزرگوں کی عزتوں کا پاس رکھیں، خانقاہوں کا پاس رکھیں۔ اگر وہ اچھے لوگ تھے، توحید پرست تھے، تو ان کی عزتوں کا پاس رکھنا بھی آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ آپ لوگوں کے لیے مزید سے مزید اسلام کو آسان کر کے گئے۔ لینگویج پک چینج کی ہے، عربی سے اردو میں آئے، تو ان کی عزت کو ایسے پامال نہ ہونا دے۔ اگر وہ سچے تو ان لوگوں کو جھوٹے مارے، اور اگر یہ سچے ہیں وہ جھوٹے ہیں تو پھر اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے، کیونکہ نہ آپ کو وہ صحیح ملے اور نہ اب آپ ان کی جان چھوڑ رہے ہیں۔ خدا را ریکویسٹ ہے اپنے ارد گرد کے ماحول کو صحیح پہچانیں، کیونکہ ان لوگوں کے لیے تو اللہ رسول، خانہ کعبہ اور مدینہ شریف اور یہ قرآن مجید کچھ بھی معنی نہیں رکھتا۔ ان کے لیے معنی رکھتا ہے ان کو بلانا، مال دینا، دیٹس اٹ۔ جہاں پیسے دینا بند کر دو گے، میلاد کو بلانا بند کر دو گے، ان کی قصے اپنے آپ ختم ہو جائے گی، دفن ہو جائے گی۔ ورنہ ایمانداری سے بتائیے گا کبھی آپ نے کبھی بھی اس طرح کے میلادوں پہ، پیروں کے عرسوں میں قرآن کا ترجمہ کسی کو بتاتے ہوئے سنا ہے؟ اور اگر کوئی قرآن کا ترجمہ بتا بھی رہا ہو کہ لوگوں اللہ کے سوا کسی سے مدد نہیں مانگنی، تو اس کو وہابی یہودی بول کے گالیاں گولیاں دے کے بھگا دیتے ہیں۔ ہوش کے ناخون دو، ہوش کے ناخون دو۔ کیوں اپنے آنے والی نسلوں سے اپنا مذاق اڑواتے ہو؟ کیونکہ آپ لکیر کے فقیر تھے، وہ لوگ 5G دور کے بچے، وہ لکیر کے فقیر نہیں ہیں۔ مانتا ہوں آپ جیسی خوراکیں انہوں نے نہیں کھائی، مانتا ہوں ان کی جوانی آپ جیسے نہیں ہے، وہ آپ جتنا وزن نہیں اٹھا سکتے، لیکن ان کی جو عقل اور ان کا جو شعور ہے نا آج کے دور کے حساب سے، وہ آپ کے آباء و اجداد سے بھی کئی گنا زیادہ ہے۔ جو آپ لوگ شاید مہینوں میں کام کرتے تھے، وہ آج نینو سیکنڈز پہ کر جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہر دور کا فرق ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں میری یہ بات، یہ ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اب کھڑا کر دیں اس کو، کھڑا رکھ، اس کو کھڑا رکھ، ایسے دیکھو، دیکھ رہے آپ، ہاتھ پیر، منہ دیکھو، منہ دکھا، کیمرہ مین منہ دکھا، منہ دکھا، دیکھ رہے ہو منہ؟ پیرالائز میں منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے، ہاتھ پیر ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، اسی سمے پرمیشور کا آتما اس کو چھوئے، یہوہ کی شکتی اترے، چھوڑ دے، ہاتھوں پہ کیمرہ کرو دوبارہ، پیروں پر کیمرہ کرو، منہ پر کیمرہ کرو، منہ پر یو آر ہیلڈ۔ شاباش۔ کیا نام ہے آپ کا بیٹے؟ نام کیا بیٹے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا دل ہے